अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात दुरूद-ओ-सलाम बेशुमार दुरूद-ओ-सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोहने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, ये मेरे सब्सक्राइबर, मोहब्बत करने वाले, प्यार करने वाले, आप में से जितने भी देखने वाले हैं, उन्हीं में से एक शहज़ादे जनाब तंजील साहब, जिनका ताल्लुक़ लाहौर से है, वो कल मौजूद थे कलाम के अंदर और उन्हें ताज़ा तरीन अपडेट्स हमारे साथ शेयर की हैं और कलाम बाज़ार के ऐसे मनाज़र भेजे हैं कि जो कि आपके लिए देखना इंतहाई ज़रूरी इस हवाले से। जो लोग जाना चाहते हैं तो उनको कुछ मौसम का अंदाज़ा भी हो जाएगा कि हल्की फुल्की बारिश लगी हुई है। शीशे पे आप देख सकते हैं कि बारिश की जो सी है बूंदें वो पड़ी हुई नज़र आ रही हैं और इसके साथ साथ फिर रात के भी बड़े दिलफरेब मनाज़र उन्हें दिखाए हैं कि रात को भी कलाम बाज़ार का जो मंजर था वो कैसा था। इन दिनों में कलाम में, सवात में रश इंतहाई कम है, यानी कि तकरीबन समझ लें कि गिने चुने टूरिस्ट मौजूद होते हैं, पुरस्कून माहौल होता है, मौसम बड़ा ज़बरदस्त है और क्या कुछ है आने वाले दिनों में मौसम कैसा होगा, इसके साथ साथ ज़ीशान भाई का भी एक क्लिप शामिल करेंगे कि कलाम से कुछ ही फासले पर खूबसूरत तरीन जगह है। अक्सर लोग वहाँ नहीं जाते, उन्हें पता ही नहीं है कि वो जगह कैसी है। तो वहाँ पर भी हमारे एक दोस्त है, उन्होंने गेस्ट हाउस बनाया हुआ, उनका नंबर भी मैं आगे शेयर कर दूंगा। जो दोस्त कलाम जाना चाहें तो उनसे ज़रूर रब्ता करें। उसमें यानी कि एक ऐसी एटमॉस्फेयर है कि इन दिनों अगर आप कलाम जाना चाहें तो बड़ा ही ज़बरदस्त माहौल है। गर्मी पंजाब में, कराची में, दूसरी जगहों पे, सिंध में, यानी कि बहुत ज़्यादा गर्मी हो चुकी है। तो ऐसे में लोग मूव कर रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं गर्मी से जान छुड़ाने के लिए। जिनको अल्लाह पाक ने तौफीक दी हुई है वही इस वक्त जा सकता है। नॉर्मली तो लोग बेचारे 400 रुपया पेट्रोल हो गया, उस वाले से बड़े परेशान हैं। लेकिन इस वक्त जो सीन ऐसा है कि लोग जो जाना चाहते हैं तो उनके लिए रास्ते ओपन हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन मौसम कैसा है आगे चल के बताते हैं। साथ साथ हम शुक्रिया अदा करते हैं अपने उन तमाम देखने सुनने वालों के लिए जिन्हें, जो कि इनकी तादाद अब 2 लाख के करीब हमारे सब्सक्राइबर है और 1 घंटे के अंदर हमें तकरीबन इस वक्त 10,000 से ज़्यादा लोग देख रहे होते हैं। पिछले 48 घंटे में हमारा जो लोग आए देख कर चले गए हमारी वीडियोस के, उनकी तादाद 80,000 के करीब पहुंच चुकी है। और मैं शुक्रिया अदा करता हूं आप सबका और मैं अपने रब ताला का यानी कि इतना शुक्र अदा करो कि लातादार शुक्र कि मैं शुक्र अदा नहीं कर सकता कि इतनी इज़्ज़तों से नवाजा है उस रब की ज़ात ने। पहले देखते हैं ज़ीशान भाई की बातचीत, फिर बताएंगे कि मौसम अगले हफ्ते में कैसा रहेगा। आज डेट है 23 तारीख 2026 में इस वक्त मौजूद कलाम से आधा किलोमीटर दूर और ये हालात चेक कर सकता है। मौसम बहुत प्यारा मौसम है, इसका रिव्यू चेक करो। पीछे पहाड़ है बर्फ़बारी का और ये सामने भी पहाड़ नज़र आएगा, ये देखो। और मौसम बहुत ज़बरदस्त। ये उसका गेट का अंदर होना है। जी दोस्तों, इस वक्त जो आप सीन देख रहे हैं ये कल के मनाज़र हैं और कल कलाम बाज़ार में यह सूरत हाल थी। और साथ साथ अभी हम मौसम की अगर आपको अंदर फर्दर अपडेट देना चाहें तो आज जुमे को भी मौसम अबरालूद है और हल्के फुल्के शावर हो सकते हैं, लेकिन कल सैटरडे से फिर 50% से ज़्यादा बारिश के चांस हैं।
اتوار کو 50 سے بھی زیادہ اور تھوڑی زیادہ بارش کے امکان موجود ہیں۔ موسم بڑا یک ٹھنڈا ہوگا اور ایسے میں دور پہاڑوں پر ابھی بارش دکھائی دے رہی ہے، لیکن کوئی چھوٹی موٹی برفباری کا بھی چانس ہو سکتا ہے، جسے آپ گیلی برفباری کہتے ہیں، تو ایسے بھی ممکن ہے۔ اسکرین پر سید نبی صاحب کا نمبر آ رہا ہوگا، ان کا جو گیسٹ ہاؤس ہے یہ جنگل ہوٹل ہے، آپ اس کو گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں، اسی کے ساتھ اوپر کر کے کلام بازار سے آدھا کلومیٹر پہلے ہی آپ بالکل پرسکون ماحول میں چلے جاتے ہیں۔ آگے موسم کی صورتحال دیکھتے ہوئے اگر بات کریں تو پھر یہ سلسلہ 5 مئی تک رہے گا، لیکن 5 مئی کے بعد پھر کچھ دن آپ کو سستانے کے لیے اور موسم کی خوبصورتی دیکھنے کے لیے دھوپ اور اس طرح کا سین نظر آئے گا، اور وہ سین پیچ ہوگا 6 مئی سے لے کر 9 مئی تک۔ 10 مئی کو ایک دفعہ پھر ہیوی قسم کی بارش اور بڑا چینج ماحول ہمیں ملنے کی توقع کی جا سکتی ہے۔ ایسے میں ان دنوں میں جو 1 مئی سے لے کر آپ 15 مئی تک لوگ جائیں گے یا عید سے قبل جائیں گے، تو ان دنوں میں آپ کا ٹور بہت زیادہ مناسب ہو سکتا ہے، اور اس کی مین وجہ یہی ہے کہ اگر آپ لوگ جاتے ہیں تو پھر آپ کو ہوٹل کے جو روم رینٹ ہیں زیادہ مناسب ہیں عید سے پہلے، لیکن عید کے فوراً بعد ایک جمپ آتا ہے اور رش پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کتنا رش ہے، اسکولوں میں چھٹیاں ہو جاتی ہیں، لوگ بہت زیادہ نہ صرف ہمارے سے نیر اباؤٹ ایریاز جو سے پنڈی، اسلام آباد، اٹک سے، بلکہ کراچی سے، لاہور سے، فیصل آباد سے، ملتان سے، رحیم یار خان سے، باولپور، باول نگر، صادقہ آباد، اور یہ پوری جتنی بیلٹ ہے اس میں آگے چل کر کوئٹہ سے، یہ سارے لوگ جو سے ہیں پھر ان علاقوں کا رخ اختیار کرتے ہیں، کیونکہ یہ علاقے خوبصورتی بھی اپنی آپ دکھاتے ہیں، ٹھنڈے بھی ہوتے ہیں، لوگ موسم انجوائے کرتے ہیں، ہفتہ 2 ہفتے کا ٹور کرتے ہیں۔ تو ایسے میں پھر رش جب بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، لوڈ بڑھتا ہے، تو پھر ہوٹلنگ انڈسٹری میں کرائے جو سے ہیں وہ بوم اپ کر جاتے ہیں، بڑھ جاتے ہیں۔ ابھی کا جو 2000-3000 کا کمرہ ہے تب کا 10,000 روپے پہ شامل ہو جاتا ہے، یعنی کہ اگر آپ 3 سے 4 دن کا ٹور کرتے ہیں تو ابھی اگر آپ ٹور کرتے ہیں تو آپ کو کم از کم 20 سے 25,000 روپے کی بچت ہو سکتی ہے نارمل کیٹیگری میں۔ ہیوی کیٹیگری میں بھی اس وقت 50% آف ہے، کسی نے 40% آف کیا ہوا ہے، تو اچھے جو ہوٹل ہیں ان میں اگر آپ ٹور کرتے ہیں، وی آئی پی ٹور کرتے ہیں، تو اس میں تو آپ کو 50,000 روپے تک کی بچت ہو سکتی ہے۔ تو جلدی کریں، اگر کسی نے ہنی مون ٹرپ کرنا ہے، ویسے فیملی کے ساتھ جانا ہے، جن کے بچے اسکول نہیں ہیں یا ویسے جانا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے اچھی آپشن موجود ہے، یا عید وہاں پہ کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے بھی اچھی آپشنز موجود ہیں۔ آپ ہمارے سے رابطہ کریں، میرا نمبر 0313522204 ہے۔ ہم آپ کو انشاءاللہ بہترین قسم کی اکاموڈیشن، بہترین قسم کی وہاں پر مینیج کر کے دینا۔ انور بھائی ہیں، ذیشان بھائی ہیں، ہم تو منگورا تک آپ آ جائیں، آگے سے بھی آپ کو لے جانے کی پوری طرح جو ہے وہ ٹرپ آپ کا مینیج کر کے دیں گے۔ کلام پہنچ جائیں اور لوکل آئیں یا اپنی گاڑی پہ آئیں، تو ہمارے پاس بہت ساری آپشن موجود ہیں۔ انشاءاللہ کل یا پرسوں میں آپ کو بہترین قسم کے پیکیجز بھی دوں گا کہ سستے ترین پیکیجز کیا ہیں۔ اور میرا پروگرام ہے کہ میں پھر ودائی جا کے، میں 2 دن کے لیے ناران جا رہا ہوں، وہاں سے واپسی کے بعد پھر ودائی اڈا، فیض آباد اڈا، ان اڈوں سے بھی جو لوکل گاڑیاں نکلتی ہیں ان کے رینٹ کیا ہیں، اس حساب سے بھی آپ کو پورا بجٹ مینیج کر کے آپ کو دکھا دوں گا کہ 2026 میں سستا ٹور ابھی بھی ممکن ہے اور وہ آپ کیسے کر سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو اتنی تھی، ہم مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔